नाजरीन आदाब। पाकिस्तान में आज हम एक ऐसे मौजू पे बात कर रहे हैं जिस पे बहुत सारे लोग बात करने से कतराते हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि कश्मीर 1990 के बाद ऑलमोस्ट वन साइडेड स्टोरी रहा है। एक तरफ की रिपोर्टिंग एक तरफ पे फोकस रहा है बहुत ज़्यादा, और दूसरी तरफ पे बहुत कम, क्योंकि यहाँ पे जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है 1990 के बाद, इसमें बहुत से ऐसे अवामिल थे जिसमें आम तौर पे लोगों से बात करना बड़ा मुश्किल था, रिपोर्टिंग करना तो दरकिनार था। तो इस वजह से यहाँ पे जो भी यहाँ पे प्रोग्राम्स हुए, रिपोर्टिंग हुई, वो सिर्फ एक साइड तक ही महदूद रहे। गो कि अगस्त 2019 के बाद ये सूरत हाल किसी कदर बदल चुकी है। फिर भी इस कहानी में ऐसे कई किरदार हैं जिनके साथ मीडिया ने कभी भी बात नहीं की है, या अगर की है तो बहुत मुख्तसर अल्फाज में बात की है। आज हम एक ऐसे ही शख्स के साथ बात कर रहे हैं कश्मीर में जिनका एक नुमाया मकाम है काउंटर इंसर्जेंसी में। ये सुनकर हमारे काफ़ी नाजरीन शायद अजीब समझेंगे इस चीज़ को, लेकिन स्टोरी तो यही है कि जब हम दोनों अतराफ का जिक्र करेंगे, एक तरफ आपने काफ़ी देख लिया है, अब हम दूसरे तरफ की तरफ भी जा रहे हैं। जो किरदार इसमें नुमाया रहे हैं, जिनका यहाँ पर हाई प्रोफाइल रहे हैं, हम उनसे भी बात करना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि क्यों कर वो सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ कैसे वाबस्ता वो हो गए, क्यों उन्होंने इनकी मदद की। और यहाँ पे ये जब माना जाता था कि ये सेलिंग अगेंस्ट विंड था 90s में, तो किस तरह से ये लोग इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के यहाँ पे मददगार बन गए, और इन लोगों के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात भी रहे हैं। गुज़श्ते 30 साल में कत्ल गारत के, दहशतगर्दी के इल्ज़ामात यहाँ पे रहे हैं। इनसे इनकी सफाई भी मांगना बहुत ज़रूरी है और उनको भी हक बनता है अपना वर्शन देने का। इनमें से एक है गुलाम मोहम्मद मीर, मागाम के। गुलाम मोहम्मद मीर साहब, शुक्रिया आज आप हमसे बात कर रहे हैं। नाजरीन के लिए यह भी बताना चाहेंगे कि गुलाम मोहम्मद मीर को अपनी खिदमात के एवज़ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साल 2010 में पद्मश्री अवार्ड से नवाजा है, इसलिए हम इनसे बात करने जा रहे हैं। मीर साहब, आपसे हम ये जानना चाहेंगे कि एक ऐसे वक्त में जब यहाँ पे कश्मीर में लोग एलिनेट हो रहे थे पॉलिटिकल पार्टी से, इंडियन सिस्टम से, इंस्टीट्यूशन से दूर हो रहे थे, और जो 1989 का इलेक्शन भी हुआ नवंबर में, तो इसमें भी बहुत कम लोगों ने पार्टिसिपेट किया। यहाँ पे वस्ती कश्मीर में किसी ने फॉर्म भी नहीं भरा, मां सिवाय नेशनल कॉन्फ्रेंस के मोहम्मद शफी भट्ट। और 2 जगहों पे, नॉर्थ कश्मीर में, साउथ कश्मीर में जो पोलिंग हुई उसमें 3% से 5% तक लोगों ने ही वोट डाला। बहुत सारे लोग अलग हो गए थे, इन्होंने इल्ज़ामात लगाए थे कि 1987 के असेंबली इलेक्शन में धांधलियाँ हुई हैं वगैरह। हालांकि हमें इस बात का एहसास है कि ये मिलिटेंसी का सिलसिला जो है ये बहुत पहले से ही था, ये 1987 से ही शुरू नहीं हुआ। लेकिन एक जो ग्राउंड स्वेल ऑफ सपोर्ट जो था वो मिलिटेंट्स के साथ था, वो सेपरेटिस्ट्स के साथ था 1989 में। आप इन्हीं अयाम में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हो गए। ये कैसा एक सेलिंग अगेंस्ट विंग, हवा के रुख के बिल्कुल मुकाबिल काम करना या सोचना, ये कैसे आपके साथ हुआ? शुक्रिया जनाब। मतलब 1990 में यहाँ कर्फ्यू होता था बहुत, कोई मतलब बाहर नहीं जाता था, अपने आंगन में मतलब गलियों में नहीं जाता था कोई, सिविल भी। कर्फ्यू होता था, CRP वगैरह होता थे, कर्फ्यू होते थे। अच्छा, पिटाई बहुत होते थे लोगों को, ये किसी को बाहर नहीं जाने देते थे। तो फिर यहाँ एक पेट्रोलियम पार्टी जा रही थी, CRPF 48 बटालियन जी, 48 बटालियन CRPF। तो मैं यहाँ अपने गेट पर, हमारे गेट पर पहुँचे थे। मैंने सुना है कि इनके लिए रखा है बम। उस वक्त नहीं जाता है ID क्या है, ये क्या है, वो क्या, इनके लिए बम रखा है। तो मैंने एक हवलदार को बोला, भाई साहब इधर आना, थोड़ा होशियारी से चलो, आपके लिए बम रखा है वत मागम बोर्ड पर। मतलब यहाँ ही मागम का ही माला है। तो फिर उन्होंने नॉर्मली समझा, तो मैं एक सुना है। दूसरे दिन इनके ऊपर अटैक हुआ था, अमसदार था, उसने अटैक किया उनके ऊपर, तो उसमें 10 जवान मर गए CRPF के।
पूरी बस मर गई। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने आडिना और वतवागम को पूरे जला दिया A to Z। जी। उसमें 2-3 थे पागल, CRP ने उनको भी जला दिया है जिंदा। और 2-4 थे सीनियर बूढ़े बुजुर्ग जो भाग नहीं पाए, उनको भी मार दिया। ये जुलाई 1990 का वाक़या है। 1990 के वाक़या, वतवागम और आडिना। जी हाँ। लेकिन मरे थे वतवागम के लोग। जी। फिर DIG साहब आ गया, NK तिवारी साहब, IG साहब आए, DD गुप्ता साहब। उसके साथ मेरी अच्छी दोस्ती हुई थी। तो उसने बोला कि क्या है क्या नहीं। मैंने कहा सर ऐसा ऐसा, मैंने उनको बोला। तो लिहाजा ये उसी में मैं एक्सपोज हो गया। मेरा एक दोस्त था गुलाम हसन मीर, सनाब गुलाम हैदर मीर, वो सरकारी मुलाजिम थी, उसकी फोटो मेरे पास है। उसको उन्होंने मार दिया। कहाँ पे? उसको बुलाया है यहाँ आरी पाथर में लिए गए, आरी पाथर से उतारा, फिर पिटाई हो गया। उसकी कातिल भी जिंदा है, FIR दर्ज नहीं हुआ। अच्छा। तो मतलब कल उसकी भाई गए थे गुसन मोड़ पर, जहाँ से मागम से 3 किलोमीटर दूर, 4 किलोमीटर दूर। जी। भाई ने नहीं पहचाना उसकी डेड बॉडी, ये हाल किया उसका। उसके दूसरा नंबर था मेरा, मेरे को मारना था, लेकिन मैं बच पाया। मैं फौज के साथ ही रहा। मतलब आप करते थे उनके लिए काम उस वक्त? हाँ जी, करते थे। जी जी, खुफिया तरीके से। खुफिया तरीके से। फिर आप एक्सपोज हो गए? एक्सपोज हो। और फिर मतलब उन्होंने मतलब ये किया, वो किया है, तो मतलब उसको मार दिया था। सबसे पहले कब आपने इनके साथ काम करना शुरू किया? 1990 में। 90 में। आपने बताया है कि मैंने रुबिया सईद की रहाई में भी रोल किया है। रुबिया सईद दिसंबर उस वक्त मुफ्ती सईद साहब जो था, अभी महबूबा मुफ्ती जी को क्या बता दूंगा, मुफ्ती मोहम्मद सईद मेरा भाई था उस वक्त। वो मैं शिया लोग थे, हम कांग्रेस के साथ रहते थे ज़्यादातर जी। तो मतलब वो मेरे साथ यहाँ आते थे मागम। और भी कुछ बोलने वाला था, लेकिन वो सीक्रेट है। बहुत दोस्ती थी उसकी। अच्छा। उसके बाद हमारा मीर मागामी साहब था डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बडगाम जी, कांग्रेस का जी। उसके पीछे भी पड़ गया आतंकवादी, उसको मैंने बचा लिया जी। 4 महीने अपने घर में रखा। एक दिन वो घर खेत पर गया, उसको अगवा करके ले गए। अच्छा। फिर मैंने इतना जोर लगाया है तो मैंने उसको बचा के लाया वापस। उसको मेरे पास डॉक्यूमेंट उसने लिखा है, इसलिए मेरे को आतंकवादी से भी छुड़वाया है जी। फिर हमारे पास वो रहा था 1-2 साल, जब तक वो मेमोरी डिपार्टमेंट मैंने उसको फॉर्म भरवा दिया, वो कामयाब हो गया। 1996 के लोकसभा इलेक्शन में गुलाम मोहम्मद मीर कांग्रेस के टिकट पे कामयाब हो गए थे सेंट्रल कश्मीर। और उसका 42,000 वोट से शायद जीत गया वो। 48,000 जी सर, मैं शायद 42-44,000 वोट था, जीत गया। खैर मेमोरी डिपार्टमेंट बन गया जी। तो फिर बहुत धूमधाम से हो गया। तो मतलब वो, लेकिन उसका थोड़ा गलत आदमी एक साथ लग गया था, वो PRO था टंगवारा का, उसने उसको बर्बाद किया। न कोई काम हुआ न कुछ हुआ, खाली कुछ काम हुआ था जो उसके अपने खास थे, अनपढ़ वनपढ़, उनको लगाया वाटर वर्कर्स में, बाकी किसी को नहीं। हम थोड़ा पीछे जाना चाहेंगे 90 में, साल 1990 में जब आपने काम शुरू किया तो आप काफ़ी प्रोमिनेंस में आ गए। तो लोगों ने बताया है यो है गो मुमकिन, यो है सच मारनामा। फिर बहुत जोरदार इम्प्रेशन अभी तक यही है कि आप
قتل و غارت میں شامل اسی طرح سے رہے جس طرح سے ملیٹنٹس رہے، اور ملیٹنٹس کے خلاف جیسے کہ لوگوں نے کاؤنٹر انسرجنٹس جن کو ہم کہتے ہیں، انہوں نے بھی ان کے خلاف کام کیا، اور انہوں نے بھی ان کے رشتہ داروں کو اور ان لوگوں کو جو ملیٹنٹس نہیں تھے ان کو بھی مروایا۔ آپ کے بارے میں بھی یہی امپریشن ابھی تک ہے بہت سارے حلقوں میں، کہ آپ کے خلاف کوئی ایف آئی آر ہے کسی قتل میں؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ پولیس اگر کوئی ثبوت دے گا میں نے کوئی انوسینٹ آدمی کو مارا ہے، آپ کے پاس کیمرہ ہے، آپ پوری دنیا کو جانتے ہیں سر، آپ پوری گاؤں میں جاؤ، ہمارے لیے بہت نیک دعا کرتے ہیں لوگ، میں نے کسی کو مارا نہیں ہے۔ ہاں کچھ منتری ہے جنہوں نے ان کو پالا پوسا ہے، یہ آپت ایسا شہمت رکھا ہے، زندہ رکھا ہے، باقی ہم نے کوئی مارا نہیں، کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہوا ہے، خالی میڈیا والوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اور اس میں ایف آئی آر ایس ایچ او ماگم نے ہمارے خلاف کیا ہے زوردار، لیکن میں اس میں جیت گیا، میں نے وہ مطلب کیس میں بری ہو گیا تھا۔ یہ جو واقعہ ہوا تھا آپ کے ماگام سے جو رستہ جاتا ہے بیروا کی طرف، تو وہاں پہ ایک آئی ڈی بلاسٹ ہوا تھا جس میں 8 لوگوں کی ڈیتھ ہوئی تھی، کئی لوگ زخمی بھی ہو گئے تھے۔ جی سر۔ تو اس کے بعد یہ ہوا تھا، پریس والوں کے ساتھ ہم یہاں پہ خود آئے تھے، لوگوں کے کیمرے توڑے گئے، کوئی لوگوں کو تو اس میں مطلب سر اس میں کیا ہے کہ واقعہ کیا ہوا؟ آتنکوادی جو تھے اس میں تھا مصطفیٰ خان، یوسف شیخ وغیرہ، انہوں نے ایس کریم ڈبے میں رکھا 1 کوئنٹل آئی ڈی، پھر دیا ہے جو بچے لوگ گھوم رہے تھے، بولا یہ چلو کھاؤ آئس کریم، انہوں نے لایا تھا، یہاں میگم ایس او جی کیمپ تھا، سی آر پی تھی، بی ایس ایف تھا، انہوں نے ادھر ہی رکھا تھا۔ یہ ہمارے صاحب بھی گئے آئس کریم کھانے کے لیے، گرمی کا ٹائم تھا۔ کون صاحب؟ اس میں تھا اس کا پرمود صاحب، اس کو بولتے، وہ بی ایس ایف کے تھے؟ جی ایس ایف، جی سر، کیا مطلب کمپنی کمانڈر، جی سر۔ اچھا۔ اور تھا سر منڈ صاحب، اچھا، منڈ صاحب ڈپٹی کمانڈر، اور ایک ڈرائیور ویور تھا، تو مطلب یہ 6-7 سویلین لیڈیز مطلب مر گئے اس میں، انہوں نے ریموٹ دبایا ہے، اور ہمارا پرمود صاحب بھی مر گیا موقع پر ہی، اور ڈپٹی کمانڈنٹ بھی زخمی ہو گیا، تقریباً 5-6 مہینہ ہاسپٹل میں رہا تو بچ گیا، اور ڈرائیور کو یہاں سے ٹانگ کاٹا ہے۔ تو پھر ڈیڈ باڈی رکھا ہے پولیس اسٹیشن میں۔ اچھا۔ پولیس اسٹیشن والوں نے کیا کیا، انہوں نے میڈیا کو بلایا ہے، جی، ہاسپٹل سے لایا ہے 4 پایا۔ میں گورنمنٹ آف انڈیا سے یہی پوچھتا ہوں کہ اگر ڈیڈ باڈی تھی پولیس اسٹیشن میں، انہوں نے کیسے دیا ہے سیولین کے ہاتھ میں ڈیڈ باڈی؟ یہاں یہ مارداٹ شروع کیا ہے، اور انہوں نے کیا بولا ہے، بی ایس ایف مرد آباد، لوگ جمع ہو گئے کل، تو مطلب بی ایس ایف مرد آباد اور ہندوستان مرد آباد۔ میں گیا ایسا ہی، میں نے کہا بھائی بی ایس ایف نے کچھ نہیں کیا ہے، آپ بولو آتنکوادی مرد آباد، بی ایس ایف کیوں مرد آباد بول رہے ہیں؟ تو انہوں نے میرے گالی شروع کیا اور پٹائی شروع کیا، تو پھر ان کو پٹائی ہو گیا بہت، وہ نالے والے میں گر گئے، کیمرہ کا ٹوٹ گئے، تو میرے ایف آئی آر درج، جھوٹا ایف آئی آر درج کروایا۔ تو میرے ہاتھ میں نہ لاٹھی تھا نہ بندوق تھی، تو کچھ بھی نہیں تھا۔ اس میں ایف آئی آر کا کیا ہوا بعد میں؟ وہ میں بری ہو گیا اس میں، مطلب یہ ثابت نہیں ہوا کہ آپ کا اس میں نہ کچھ بھی نہیں، اس میں کچھ بھی ہمارا، میرے ہاتھ میں بندوق نہیں تھا، میرے ہاتھ میں لاٹھی نہیں تھی۔ یہ ٹارگیٹ اس میں بی ایس ایف کا کیمپ تھا یا آپ تھے اس میں ٹارگیٹ اس آئی ڈی میں؟ اس میں سے ٹارگیٹ تھا میں بھی اور بی ایس ایف بھی، دونوں۔ مطلب یہ کوشش کر رہے تھے کہ جس ہمارے گھر میں تقریباً سے اگر کم سے کم 100 بار سے زیادہ ایکشن کیا ہے۔ آسن ڈار خود آ گیا، جی، ایک دن آسن ڈار آ گیا خود، تقریباً 100-200 آدمی آ گئے تھے، یہاں ایک غلام حسن وانی تھا، وہ سی آئی ڈی کا تھا، حوالدار، جی، ایس اے تھا، ریٹائر ہو گیا، تو اس کے گھر میں آسن ڈار نے کھانا کھایا، وہ پولیس میں تھا، سی آئی ڈی، لیکن ان کا اپنا ایک آدمی مر گیا، وہ پولیس میں تھا، نذیر احمد شاہ معلوموں کا، جی، شیعہ مطلب سپاہی تھا، وہ آتنکوادی بن گیا تھا، جی، وہی مر گیا اپنے فائر سے۔ تو پھر جب آسن ڈار نے سنا ہے، اپنا یہ آدمی بولا کہ اس کو کچھ نہیں ہم کر سکتے ہیں، آپ واپس چلے جاؤ، تو واپس چلا گیا۔ باقی آتے تھے 8 بجے شام کو ہمارے گھر میں فائرنگ کرتے تھے، صبح 3 بجے تک۔ اس میں ہمارا بھائی کو مارا ہے، ایک بھتیجا کو مارا ہے، نودری پٹن میں۔ کیا بتاؤں گا، رونا آتا ہے سر، لیکن روؤں گا نہیں کہ میری ممی کو
3 दिन तक पानी नहीं दिया किसी ने, न कोई पड़ोस वड़ोस आया था घर में, इतना डर था आतंकवादियों का, पानी तक नहीं पिलाया। उस वक्त क्या हुआ था? उसको पानी नहीं पिलाया किसी ने। वो कहाँ पे रहती थी? वो इधर ही हम यहीं पे? जी सर, हमारे घर में मेरी माँ थी, अच्छा, बहन थी वगैरह थी, और उसमें पुलिस स्टेशन पटन में ले गया डेड बॉडी, भाई और भतीजा का। वहाँ पुलिस स्टेशन वाले बोल रहे थे कि मतलब ये शिकायत नहीं है, ये सच्चाई है कि ये आपस में इन्होंने लड़ाई किया है, एक दूसरे को मारा है। मारा किसको था उस वक्त? मारा मेरा भाई और भतीजा को। उनका नाम क्या था? गुलाम अहमद मीर सनाफ इब्राहिम मीर, वो मेरा सौतेला ये भाई था, और भतीजा था गुलाम अहमद मीर वल्द गुलाम हसन मीर, वो मेरा असली भतीजा था। दोनों का नाम गुलाम अहमद मीर था? दोनों का नाम। तो दोनों को एक ही दिन मारा गया? एक ही जगह मारा है, किसी की नहीं उठाया नहीं। कहाँ, नौलरी में मारा गया? नौलेरी पट्टन में। अच्छा, नौलेरी पट्टन। क्यों, क्या इनके खिलाफ इल्जाम क्या था? कि इसका भाई मुखबिर है। अच्छा, मेरे लिए, मेरे अच्छा, आपके बदले में? हमारे बदले में। अच्छा, और गुलाम हसन मीर को मारा है बेचारे। अभी वो कातिल जिंदा है, FIR दर्ज नहीं है, पुलिस वाले ने दर्ज नहीं किया। जरा सा किसी गवर्नमेंट का आदमी है, उसने जरा सा सांस निकाला तो पुलिस ने दर्ज किया है, इसने यही किया है। मतलब आप ये बता रहे हैं जो गवर्नमेंट के साथ है उसके खिलाफ FIR दर्ज हो जाता था? बिल्कुल। लेकिन जो मिलिटेंट्स के साथ होता उनको कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अच्छा, कुछ भी नहीं उनके। एक आतंकवादी था मोहम्मद यूसुफ शेख, उसने 200 कत्ल किया है, कम से कम 200 कत्ल किया है। और हमारे बेटे को भी गोली मारा, इधर से इधर पार हो गया। 27 लाख खर्चा हुआ था उस वक्त। अगर हमारा बेटा जिंदा है, दूसरे फायर किया है उसको, यहाँ से फायर, 3 दिन हार्ट में था, 10-20 दिन था हॉस्पिटल में था, सौरा इंस्टीट्यूट में, कोई पूछता नहीं है। फिर हमने दिल्ली वालों ने बुलाया उसको, किरदारी ना साहनी, खुदा उसको जन्नत नसीब करे, उसका बाल बच्चे सही है, सलामत रहे। वो BJP का था। जो गवर्नर थे आसाम और गोवा के? जी सर, केदारनाथ साहनी। उसका फोटोग्राफ हमारे पास, हमारे घर में भी आया है जी। चमनलाल गुप्ता, जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट डिफेंस, जी सर, जम्मू का जी। और मेरा भाई था, वो भी हमारे घर, उसका फोटोग्राफ हमारे पास है, उसकी मिसेस का, उसके भाइयों का, सबका, हमारे घर का फैमिली है जी। और सर डॉक्टर हर्षवर्धन जो यूनियन मिनिस्टर थे, जी सर, उसका फोटो भी हमारे पास है। हेल्थ और साइंस टेक्नोलॉजी। जी सर, जी सर, वो हम, मेरा भाई है, अभी भी हेल्प कर रहे हैं। और सर ये गवर्नर साहब था गिरीश चंद्र सक्सेना जी, वो मेरा खास दोस्त है। और सर ये उसका क्या नाम है, एनएन वोहरा साहब, अगर हम जिंदा है, अभी हम जिंदा है, वो वोहरा साहब की वजह से। बाकी नहीं पूछता है कुछ खास, ये कुछ नहीं पूछता है। मैं दवाई खाता हूँ सर, 1500 रुपए पर डे का। कैंसर था, कैंसर, बच गया मैं, अभी जी रहा हूँ। दवाई है सर मेरा 1500 का एक पर डे दवाई खाता हूँ, लेकिन गवर्नमेंट कुछ नहीं देता, सरकार की तरफ से कोई मदद नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी। मैं मोदी साहब से पूछना चाहता हूँ, अगर आप इतना पैसा बोल रहे हैं, इतना ये करेंगे वो करेंगे, इतना लगा रहे, क्या हमारे ऊपर नजर नहीं पड़ा जिसने 7000 मिलिटेंट पकड़ा है, जिसकी वजह से आप कश्मीर में अभी जिंदा है? मेरी वजह से भी यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है कश्मीर में, वरना नहीं होता था। अगर हम नहीं होता था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ कश्मीर में नहीं होता था। अभी जो ये मंत्री पंथी ये सब पहले मिलिटेंट के साथ थे, अभी बन गए मंत्री भी। इनको ये है पैसा खा लूट रहे हैं इंडिया को, लेकिन हमारे लिए कुछ भी पैसा नहीं है। आपके घर पे जो हमले हुए
1000 बार सर, एक बार नहीं सर, 1000 बार लड़की का शादी हुआ था सर। तो जब ही बारात निकला है सर, बहुत मुश्किल से मैंने बड़ी बेटी को शादी किया है सर। बेसन बोलता हम कह देंगे, मैंने कहा क्यों, मैं कह दूंगा अपना बेटे आपके हाथ में। मैं ऐसा नहीं, मैं इतना गद्दार नहीं हूँ, मैं करूँगा, मर जाएगा मेरी बेटी, मरने दो अपने देश के लिए, लेकिन अपने हाथ से शादी करूँगा। फिर शादी किया है तो उसी वक्त फायर किया है, शादी के दिन ही, उसी जब बारात निकला है, दुल्हन निकाला है बाहर, तो फायरिंग स्टार्ट हो गया चारों तरफ। यही मागम में ही? जी सर। MI खान था, BSF था 122, उन्होंने बोला मत भेजो, IG साहब ने बोला मत भेजो, K विजय कुमार साहब था IG, मत भेजो बारात को, मत भेजो। मैंने कहा नहीं, मरने दो, जाने दो, मैं भेज दूंगा, मैं देखूंगा मैं दम कितना है आतंकवादियों में। तो अल्लाह का शुक्र है, खेमलता वखलू साहब हमने छुड़वाया। हम आएंगे अभी इसकी तरफ। ये पहले बताएं, जो आप बता रहे थे हम पे और हमारे रिश्तेदारों पे जो हमले हुए, इसमें आपने कई बार बताया है कि आपकी बहू का भी आपने जिक्र किया है, जो आपका बेटा है निसार अहमद, जिसके बारे में आपने बताया कि उसको गोली लगी और वो कई दिन, कई महीने जेर इलाज रहा, इस पर काफ़ी खर्चा हुआ। अगर वो जिंदा है सर, वो एक तो अटल बिहारी वाजपेयी की वजह से, भगवान खुदा उसको जन्नत नसीब करे, और किरदारी नाथ साहनी जी, उसने हमारी बचा लिया मेरे बेटे को। 27 लाख रुपए खर्चा हो गया, मैंने दुकान 5-6 बिक्री किया है, उसको बचा लिया। आपने 6 दुकान बेच डाली? 6 वहाँ से पैसा जमा किया? वहाँ से। तो ये लोग आपको नहीं सस्ते में वो दुकानें भी, अगर आप इनकी मदद करिए, आपको पैसा नहीं देते थे BSF? कुछ भी नहीं। अभी BSF थोड़ा बहुत देता है, होम मिनिस्ट्री की वजह से, जो होम सेक्रेटरी साहब है उसकी वजह, वो बोलते हैं उनको पैसा दे दो, ये दे दो। जो DIG बारामूला या बड़गाम है, हुमामा में, वही बोलता है ये दे दो, बिल दे दो। वो जब बिल कहाँ लाऊंगा, मैं मरा हुआ, मैं खड़ा नहीं होता तो बिल कहाँ से लाऊंगा, क्या इतना गरीब है हिंदुस्तान? बिल। तो आपके रिश्तेदारों में से आपने बताया है कि निसार अहमद की जो बीवी थी शहजादा, वो भी उसको भी टारगेट किया गया? उसको यहाँ गोली लगी थी, ग्रेनेड फेंका, यहाँ लग गया था, उसके बाद में पता नहीं क्या तकलीफ हो गया, पॉइजन हो गया तो मर गई। वो भी मर गई? मर गई। तो टोटल कितने रिश्तेदार आपके मर गए हैं इसमें? 8-10 रिश्तेदार आपके, जो मुख्तलिफ जगहों से मारे? नौकरी किसी को नहीं है। क्या आतंकवादियों का भाई भतीजा सब नौकरी कर रहे हैं, डॉक्टर बन गया। पाकिस्तान में शर्म नहीं आता इंडिया को, या अपने आदमी को डॉक्टर नहीं बना सकता है। ये जो निसार अहमद है, ये तो लगा था SRO 43 पे। SRO 43 जी, ये तो किसी के मरने पे ही लगा होगा। इसी के, हमारे भाई के मरने, उसके मरने पे लगा होगा। जी। और ये भी फिर क्रिपल हो गया, बिल्कुल मफलूज हो गया। बिल्कुल। तो अभी काम इसको अभी क्राइम ब्रांच आते हैं, ये वो किया। मैंने कहा भाई ये थे SRO के थ्रू है, ये कोई बड़ा डॉक्टर नहीं है, ये बेचारा छोटा मोटा मुलाजिम है, मतलब इसके पीछे भी लगे कराई वाले। ये मिल्टन है, मिल्टन है। अगर इनका कहानी पे मैं खोलूंगा, अगर मैं इनका कहानी, एक नहीं बचेगा, मेरे पास पूरा रिकॉर्ड है, एक भी नहीं बच पाएगा। मतलब बड़े बड़े अफसर है जिन्होंने मतलब मरवाया है, जो हिंदुस्तान नवाज है, आतंकवादियों से, बाद में आतंकवादियों को भी मारा, सबूत खत्म। ये मत फंस जाएगा, ये बोलेगा कि मैंने फलाने साहब ने बोला मार दो। दोनों तरफ से लोगों को मरवाया और बीच में अपना काम किया। बिल्कुल वो अभी भी सिस्टम में है। बिल्कुल। साहब ने मेरे को फंसाया था उल्टा, खुद इसने इतना मर्डर किया है, कोई पूछपाछ नहीं है। हाजी बुक के 2 मिल्टन हमने पकड़ा है, आप कैमरा उठाओ हाजी बुक में जाओ। एक गुलाम हसन था, एक था मौलवी, यहाँ से ले गए उन्होंने, बेचारों ने हथियार दिया है, सब कुछ दिया है, घर में बैठे थे, उठा लिया, नॉर्मल मोड़ पर मार दिया। ये कौन सा तरीका है? मेरे को मरवाने के चक्कर में था, मेरे को बंद रखा जेल में। वजह क्या थी उसकी? हमारे साथ काम करो। मैंने कहा मैं पुलिस के साथ काम नहीं करूँगा, मैं करूँगा। बोला आप ये BSF भाग जाएगा, CRP भाग जाएगी, RV भाग जाएगी। मैंने कहा मैं इनसे पहले भाग जाऊँगा। मीर साहब, हम आपसे जानना चाहते हैं कि आपने बताया अपने रिश्तेदारों के बारे में, तो आपके ऊपर कोई एम्बुश, कोई हमला खुद आप जिसमें आप सर्वाइव कर गए, बाल बच गए, ऐसा कोई है? बाल सर आप यहाँ गुस्सन किसी को पूछो, यहाँ दुकानदार मागम में बहुत है। मैं किस मुसीबत से 1 क्विंटल
यहाँ ITBP था 4th बटालियन जी। एक आतंकवादी ने चाल किया है, बोला कि हमारे पास, वो मेरा दोस्त का लड़का था, आया था, बोला ये है वो है कि आप फलानी जगह जो हथियार है उधर। तो मैंने उसको बोला कि मैं 4 दिन के बाद जाऊंगा, लेकिन गया उसी दिन। तो मिला एक मैगजीन, एक वर्दी वहाँ पर, और एक 30 राउंड। तीसरे दिन वो फिर आया, बोला क्या मिला? मैंने बोला कुछ नहीं, मैंने 8-10 AK-47 है, आपने वो क्यों नहीं निकाला? मैंने कहा बोला उधर ही है। मैंने उसको बोला मैं आज जाऊँ, बोला नहीं आप 2 बजे जाना। हम गए थे बराबर 2 बजे, लेकिन जो हमने उसे टारगेट दिया है, तो मैंने उस टारगेट से नहीं गया, मैं अपने मर्जी से गया। तो यहाँ ITBP था 4th बटालियन, CO साहब साथ में थे और मैं CO साहब की गाड़ी में था। वहाँ एक ब्रिज था, हमने वो क्रॉस नहीं, अगर हम क्रॉस करते हम इधर से पहले मर जाते थे। लेकिन मैंने लेडीज एक देखा था, वो राजमा वाजमा उठाते थे उधर पास में, नजदीक, बिल्कुल नजदीक 6 फुट पर। और एक मिलिटेंट का बहनोई मैंने देखा, वो घास काटने के लिए गए। मैंने कहा अगर कुछ होता था, यही धोखा मैंने खाया, तो ये नहीं जाते थे, उसको पता होता था। गाड़ी हमने रखा था, हम गए, सर्च किया तो कोई डॉग स्क्वाड भी साथ था, कुछ भी नहीं मिला। जब हम वापस आ गए उधर से, तो हमने कार्डन लगा दिया ऐसा। मैंने उनको बताया एक पार्टी इधर से, एक पार्टी इधर से, तो कार्डन में ही लगाता, खुद लगाता था। और जब वापस आ गए, CO साहब ने गाड़ी क्रॉस करवाया अंदर पुल। जब वापस आ गए तो ब्लास्ट हो गया। मिल्टन तब तक जब हम क्लोज कर रहे थे, मिल्टन आ गए तो उन्होंने रिमोट दबाया तो वो ब्लास्ट हुआ। 1 क्विंटल, ड्राइवर को यहाँ से टांग कट गया, लेकिन ऊपर वाले की मेहरबानी CO साहब भी बच गया। बोला मेरे आँख में मिट्टी चला गया और मतलब बच गया उधर। अच्छा, नेक्स्ट डे गुसन में ही हम एक मकान में गया था, उसको जान मोहम्मद छान बोलते थे, जान मोहम्मद छान। तो उसके घर में 4 लड़कियां थी। वहाँ जहांगीर था, मौलवी फेरोज थे, एक था जानवाज और एक था रशीद मुगलारा का। वेपन खाली मेरे पास था। तो मैंने उनको हाथ जोड़ा, मैंने कहा आप मेरी बहन है क्या है, आपने नहीं सुना हम आए हैं ये है। लेकिन वो तड़प रहे थे। यहाँ से मिल्टन ने फायर खोला 4 फुट पर, दीवार इतना कट गया 4-4 फुट, लेकिन मैं बच गया उधर सब हैरानी खा रहे थे मैं कैसा बच गया। बाद में मैंने वहाँ निकाला है 50,000 रुपये कैश आतंकवादियों की। वो अंडरग्राउंड में थे, और पिस्टल और कागजात 71 लाख रुपए का कागजात, जो ठेकेदार पैसे देते थे आतंकवादियों का, या आतंकवादी देते थे जिस मिलिटेंट को ब्लास्ट होता था, कुछ होता था, यह होता था, 5 लाख 6 लाख 10 लाख रुपए देते थे। रुपया हमने पकड़ा है मखामा से 1 बोरी, फुल 1 बोरी। अच्छा, राउंड 3-4 बोरी। वो मतलब कैश था मिलिटेंट्स का, कैश, इंडियन करेंसी। वो कहाँ चला गया? गवर्नमेंट को दे दिया जी जी। मतलब उन्होंने तकसीम नहीं किया लोगों में? ना जो इसमें ऑपरेशन में शामिल थे। हमारे खान साहब था उस वक्त सीओ, और हमने एक अफगानी पकड़ा है। जी हाँ, सजाद अफगानी, जिंदा पकड़ा मैंने। तो उसी ने हम बोला कि इसमें फलानी सलाम शेख के घर में हाइड आउट है, लेकिन पता नहीं है कहाँ पर है। मेरे पास स्टेप साथ होता था, फीता। फिर मैं मकान को नापते थे, ये दाई कितना है, इधर कितना है, इधर कितना है। तो मुझे पता चला 2-3 फुट का फर्क है जी। फिर खोदा अलमारी के नीचे हाइड आउट था। किस गांव में? ये मखामा, या हाजीबुक के पास, ये कान्हा के पास। सर, हाजीबुक के पास, हाजीबुक के पास जी। तो वहाँ पे ये पकड़ा गया था? पकड़ा गया, मतलब आपके ऑपरेशन की वजह से? जी से 4 बोरी अम्यूनिशन फुल, नया राउंड,
दो चार बोरी कागजात जी। जो उनका डॉक्यूमेंट्स है, ये मिल्टन कहाँ का है, क्या नाम है, असली नाम क्या है, कोड नाम क्या है, हर एक क्या है। इसके बारे में अभी तक हमारे पास यही जानकारी है सज्जाद अफगानी के बारे में कि 1993 में मसूद अजहर के साथ आया था, बाद में मसूद अजहर वगैरह वो पकड़े गए थे तो इसको आपने वहाँ पे पकड़वाया, और बाद में जब जून 1999 में जब कोट बलवाल जेल में एक सुरंग मिलिटेंट्स ने खोदी, तो इसमें जो पाकिस्तानी मिलिटेंट्स थे उनके और जेल के महासिन के बीच में तसादुम हो गए, जिसमें शायद 11 लोग मर गए थे, जिसमें सज्जाद अफगानी भी था। ये हरकतुल अंसार का चीफ था। जब ये दोनों मर्ज हुए थे 1993 में, हरकत जहाद इस्लामी और ये क्या यहाँ तारीकुल मुजाहिदीन में मैंने पकड़ा था, हरकतुल मुजाहिदीन और हरकत जहाद इस्लामी, जब इनको मर्ज करवाया गया था तो हरकतुल अंसार में इसका ही चीफ था सज्जाद अफगानी। तो जो ये एडवाइजर, मिलिट्री एडवाइजर था जी जी, ये ट्रेनिंग वाइनिंग देता था, इस्लामाबाद शोपियान पूरा मालिक था ये जी। और इसने 10-15 AK-47 पकड़वाया हमको। और उस वक्त था इसके मतलब डिस्क्लोजर्स पे आपने फिर छापे डाले मुख्तलिफ जगहों पे। उधर से ये जो है BS बेदी साहब था DG जी, मैंने उसको बोला हम यहाँ कैसे आ गए 2 बजे, मैंने कहा सर कुछ खर्चा देता था, दे दिया उसे 25,000 रुपये। मैंने कहा इसे हमारे ऊपर हाथ रखा, मैंने कहा सर मैंने सुना है कि अफगानी और पाकिस्तानी मिलकर ना, बोला सट्टा मत मारो, एक को पकड़ के दे दो 5 लाख दूंगा। ये आज की 2 बजे बोल रहा है, कल 8 बजे मैंने अकेले ने पकड़ा है सज्जाद अफगानी। अब कैसा पकड़ा इसको? यहाँ हम गए थे बदन मोड़ पर, वहाँ मिल्टन आते थे, क्रॉस करते थे, हमने एम्बुश लगाया है तो लेकिन हम एक्सपोज हो गया, मैं आतंकवाद आए नहीं। तो फिर हम गए थे उधर से हाजीपुर से होते हुए फिर मैंने इसको बोला कि मैंने कहा सेट खोल के रखो, मेरे पास भी सेट होता था। मैंने कहा ये रास्ता इधर जाता है इधर जाता है, आप बोलते हैं आपको रास्ता पता नहीं है, रास्ते देख लो। अच्छा, जब हाजीपुर हम पहुंच गए, मैंने हमारे साथ था राजकुमार साहब मैंने उसको बोला BSF 122 के जी सर जी 122 राजकुमार जी हाँ, वो डिप्टी कमांडर जी सर जी। मैंने कहा सर कि आप छोटे कदम से दौड़ो। मैंने कहा अभी 8 बजे 8:30 बजे का टाइम है, हो सकता कोई आया गाँव में भाग जाएगा तो उसको हम पकड़ लें, या सज्जाद अफगानी भाग गए। उसने बोला साहब मैं टीचर हूँ, मुखबिर के हाथ में मत दो। तो उसे अपने साथ रखा, लेकिन वो कोशिश कर रहे उसको हथियार छीनने का राजकुमार साहब को, लेकिन राजकुमार साहब कमांडो था, वो ऐसा ऐसे दानी हाथ में हथियार रखते थे, उसको बानी हाथ से पकड़ के रखा था। मेरे को बोलते थे कर्नल साहब, बोला कर्नल साहब छोड़ दो उसके मास्टर जी है। मैंने कहा कहाँ का है, बोला है वो है। मैंने कहा कहाँ ड्यूटी है, बोला मैं मास्टर जी हूँ, मलपुरा में ड्यूटी है। अच्छा कितने मास्टर है, बोला हम 6 मास्टर हैं। अच्छा हेड मास्टर कौन है, बोला अब्दुल मजीद। बोला अब्दुल मजीद कहाँ का है, बोला मुझे मालूम नहीं है। मैंने कहा बोल रहे मैं 2 साल से मलपुरा में टीचर हूँ, तो लेकिन आपको पता नहीं हेड मास्टर कहाँ का है। मैंने कहा झूठ है। मैंने कहा जमाती होगा कोई, तो देखा सर क्या कर रहा है, क्या कर रहा है। उसने बोला छोड़ दो। मैंने कहा सर मैं नहीं छोड़ू। मैंने उसको पकड़ा, मेरे साथ होते थे 5 और 6 गार्ड होते थे अलग। उनका यह होता है कि जैसे ये बोलेगा वैसे कर देना। तो हमने हथियार रखा, मैंने उनको बोला हथियार रखो, एक बनाओ हथियार के, बाकी पकड़ेंगे। तगड़ा था, कपड़ा वपड़ा उसको उतारा, थोड़ा पानी वानी उसको पिलाया। मैंने कहा जब बोलोगे मैं क्या हूँ और एक क्या है तब छोड़ो। तो बोला मैं सज्जाद अफगानी हूँ।
اس وقت تک آپ کو اندازہ تھا کہ حرکت الانصار کا چیف ہے؟ نہ اور کیونکہ جب جون 91 کا واقعہ ہوا تھا، جب آپ نے اس کو گرفتار کیا، اس کے بعد IC-814 جہاز کا اغوا ہوا کٹھمنڈو نیپال سے، جو بعد میں قندھار میں چھوڑا گیا، اور جس کے بدلے میں تین لوگوں کو، مسعود اظہر، مشتاق لٹرم، احمد عمر سعید، جو برٹش پاکستانی، جس نے بعد میں ڈینیل پر کا قتل بھی کیا تھا جرنلسٹ کا، تو ان لوگوں کو وہاں پہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے وہاں پہ چھوڑ دیا افغانستان میں. تب تک اس کے بارے میں، لیکن اس وقت جو ڈیمانڈ انہوں نے کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ سجاد افغانی کی لاش میت بھی دے دو. کیا آپ کو اندازہ تھا کہ آپ ایسے آدمی کو آپ پکڑ رہے ہیں اس وقت؟ جس وقت یہ اس سجاد افغانی کچھ نہیں ہے سر. میں نے سر ایک پکڑا ہے، مطلب میں نے یہ بٹ پورہ کانجھاما میں، جی میرے پاس ڈاکومنٹس موجود ہے، کرنل مسعود ISI کا. جی ہم نے اسی گھر والے نے بولا کہ ہمارے گھر میں ابھی سویا ہوا ہے، رمضان کا مہینہ تھا. یہ سرونگ آفیسر تھا؟ جی سر. اچھا، ملٹری نہیں تھا، آفیسر تھا؟ نہیں سر، ملٹن تھا. اس کا یہاں تک داڑھی تھے، یہاں تک. آپ بتا رہے ہیں ISI کا؟ ISI کا چیف تھا. اچھا، لکھا ہے میرے پاس. اچھا، آپ اس کا یہ فوٹو نکالو. کرنل مسعود جی. اور ابو معاویہ، ابو ہرا، 25 لاکھ کا ایک ابو معاویہ تھا، ہردبنی کنزر میں 2 گیا اور ختم، شوٹر سائڈ کیا. کوئی سول نہیں مارا، کوئی مکان نہیں جلایا، کوئی کچھ نہیں کیا. اپنے طریقے سے، میرا طریقہ الگ ہے، ختم. آرمی کے ساتھ، 2RR کے ساتھ. تو یہ بھی آپ کے آپریشن میں ہی مرا تھا کرنل مسعود؟ یہ تھے سر 6 کی 6. یہ پاکستانی تھے 6 کے 6؟ 4 پاکستانی، 2 کشمیری، 2 مقامی تھے. جی سر. ایک پوشکر کا تھا، ایک کوثر. کبھی کبھی آپ کو لگا کہ آپ کے انفارمیشن کی وجہ سے لوگ مارے جا رہے ہیں؟ آفٹر آل یہ خون کوئی بھی نہیں مارا. آپ ایک دکھاؤ، ایک. ملیٹنٹس ہی مر رہے تھے بس. ملیٹنٹس، سویلین کوئی نہیں مارا. خوش. مطلب سویلین نہیں مارا. یا ایک رٹسن ہے سر، رٹسن. جی، رٹسن آپ جانتے ہوں گے. ایک دن ایک آیا تھا، ایک کارپینٹر، بولا فلاں آدمی کو مار دو. میں نے کہا میں ماروں گا. اس نے میرے کو 8000 دیا ہے. اچھا، اس کو مارنے کے لیے؟ اس سے لیتا بچا. اچھا، تو آپ نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا ہے؟ نہ، پھر میں نے کہا کروں گا. اچھا، میں نے کہا کوئی ایک ہتھیار چاہیے. بولا فلانی جگہ ہے، وہ ایکس ملٹر تھا، اس کا نام تھا مومچی. بولا کہ مطلب اس کے کٹھار کے نیچے نالا ہے، اس کے نیچے ہم نے بنایا ہے، انڈر گراؤنڈ بنایا ہے، اوپر فرش ڈالا ہے، دان اوپر سے ڈالتا ہے، نیچے سے اس میں گھس جاتا، سو جاتا تھا. تو لیکن بدقسمتی ہم ادھر ہی رہا. آتنکوادی آئے تھے چھپنے کے لیے، ہم ادھر ہی تھے، اور بھاگے اس وقت نہیں بولا. پھر ہم نے وہ کٹھار کو دیکھا، اس میں پسٹل ایک ملا چائنس. لوگوں کے ہنسی مذاق میں بہت کرتا تھا، کھلے عام لڑی ڈنڈ اس کے. بولا کیا ہم نکالا ہے پسٹل نکل گیا، یہ کیا ہے؟ کچرا ہے. میں نے کہا نہیں، پھرا ہوگا 2-4 دن کے بعد، پھر احتیاط نکلا ہوگا. پھر دوسرا اس کو بولا بھائی اسے پسٹل سے تو نہیں مار سکتا ہے. تو کم سے کم ایک بولا کہ فلانی جگہ لیٹرین ہے، اس لیٹرین کے اندر انڈر گراؤنڈ ہے، اس میں AK-47 اور LMG ہے. ملا ہے 3 AK-47 اور 2 LMG. میں نے کہا یہ تو مل گیا ہتھیار، لیکن ادھر فائر نہیں کیا، یہ ہتھیار ہی تھا، آدمی تو کوئی نہیں تھا. بولا فلانی جگہ پر انڈر گراؤنڈ ہے، اس میں آدمی ملے گا. گیا تو ملا ہے 2، ایک کا نام ہے عطا، ایک کا نام ہے یوسف. عطا کھرو اس کو بولتے تھے. ان کے پاس 2 گن. کتنے ہے بھائی؟ بولا کہ ہمارے پاس 2 گرنیٹ ہے. ملا. لوگوں نے بولا چھوڑ دو ان کو. لیکن میں نے کہا ہتھیار کہاں؟ بولا آج ہم کو 4 بجے ہتھیار ملنے والا تھا. ابھی پاری پورہ میں اس کو اربوں روپے کی پراپرٹی ہے، زندہ ہے. کمانڈر ان چیف تھا. اس نے چاہے 5 کنال یا 4 کنال زمین خریدا ہے پاری پورہ میں. بچا وچا اس کو نہیں ہے. گولی بھی لگی تھی اس کو یہ تو بہت لمبا چوڑی ہے. اس کا نام تھا سمیع اللہ گنائی، وہ پاکستان میں ہے. سمیع اللہ اسی نے اس کو گولی مارا تھا، اس کا پیٹ ویٹ پھٹ گیا. اس میں امستار مر گیا. جب امستار کو مر گیا، یہ فورسز کے ساتھ کام کرتا تھا امستار؟ نہ، وہ ڈاکو تھا. اسے
تقریباً 100-200 آدمی مارا ہے سیولین امسدار نے. جو کاؤنٹر انسرجنٹس تھے جو فوج کے ساتھ کام کرتے تھے ان میں کئی لوگ ایسے تھے جو شہریوں کو بھی مار ڈالتے تھے, مار ڈالتے تھے. جی تو آپ کے تقریباً ہم نام ہی ہے ایک جس کو امکنا کہتے تھے, تقریباً آپ کا ہم نام ہی تھا سر. تو اس کے بارے میں عام لوگ کا ابھی تک یہ خیال ہے کہ آپ کا وہ بھائی ہے. نہ بھائی نہیں ہے, وہ آتنکوادی تھے. وہ سلطان پورہ کا رہنے والا ہے, نائد کھائی. تو اس نے لوگوں کے ساتھ جاتے ہیں کہ کاشف خار ادھر کا ہی ہے, تو وہ بھی ملٹن تھے. اس نے جو یہ تھا امکنا, اس نے لوگوں کے ساتھ جاتے کی تھی. اسی کی وجہ سے ہم بتاؤں اس کا سر مار دیتے تھے. سر بھی کاٹ ڈالا بعد میں, سر بھی کاٹ ڈالا. تو آپ نے یہ ایسے کام نہیں کیے. نہ آپ کو لگ رہا ہے آپ فوج کی حفاظت کی وجہ سے زندہ ہے یا لوگوں کے سپورٹ کی وجہ سے زندہ ہے؟ زیادہ تر فوج کی وجہ سے بھی ہے تو لوگوں کے سپورٹ سے بھی ہے. دونوں لوگ میرے کو انفارمیشن دیتے, میں اندر ہے نا, اگر باہر کچھ ہو جائے گا میرے کو بتا دے گا فلان جگہ میں. اچھا, آپ کو اطلاع آئی گی؟ اتنا فرشتہ تھوڑی ہوں. مطلب یہ جو ہے مطلب بہت بڑے خاندان کا ہے. ان کے گھر میں آئے تھے آتنکوادی, رمضان کا مہینہ تھا, کھانا انہوں نے کھا کر آئے تھے. سحری کو انہوں نے مرغا 2-4 دیسی کٹوایا اور سحری واہری کھایا. ایک آدمی آیا, بولا ہمارے گھر میں سویا, جاؤ کرو ان کو کلیان. اور اس سے پہلے ایک ہفتہ چیف آف سٹاف آئے تھے میرے پاس, آرمی کے. اچھا, وہ تو سے بعد آیا, اس نے میرا نام سنا ہے دلی میں آرمی ہیڈ کوارٹر میں. تو اسے ڈائری نکالا ہے, تو بولا یہ آدمی کہاں ہے, بولا ماگم. گاڑی جائے گا, بولا لگا گاڑی. لے گیا تھا, دیا اس نے 3 لاکھ. پھر بولا اب میں دیکھوں آپ کیا دو گے میرے کو. کارڈ وارڈ دیا یہ وہ, اور CO 2-3 تھے, بریگیڈر 2-3 تھے, 2 تھے بریگیڈر. بولا کہ یہ میرا آرڈر ہے, جو یہ بولے گا اسی وقت کرنا, یہ کلیئر ہے میرا آرڈر, باقی جوابداری میری ہے. 4-5 دن کے بعد یہ آئی خبر افغانی ہے, گیا ہے 5 AK-47, اس میں گرنیٹ تھور بھی ملا ہے, وارنر سیٹ 5-6 ملا ہے بڑے, پٹھو پر بھی ایک وارنر سیٹ ہے, ڈیڈ باڈی ملا ہے, سب کچھ ملا ہے. لیکن اس میں ایک جوان مر گیا 34 RR کا. ایک افغانی کا فوٹو میرے پاس ہے جی, باقی وہ چل گئے آگ میں. آگ میں جل گئے. کرنل مسعود ISI کا, یا ہمارے گھر میں تھے اس وقت ITBP 4th بٹالین, اور 34 RR ساتھ میں تھے, اور پولیس بھی ساتھ میں, BSF بھی ساتھ میں. کیا بولوں گا اگر میں آپ کو بتا دوں گا تو پھر یہ پھنس جائے گی سب کی سب. جو 10 پاؤنڈ میرے لیے رکھا ہے DIG صاحب نے, CRP کے, کتنا سکہ 10 سکہ. اچھا, دیا ایک آدمی نے, گولڈ کوائنز, گولڈ, جس کو مار دو. اچھا, پھر سے بولا 4 دن کا ٹائم ہے, مار دوں گا. بولے اس میں گواہ ہے SHO ماگم تھا جی, جو SP تھا جڑیبل کا, ریٹائر ہے جی. اس کے سامنے اس نے بولا آپ کو مرنا ہے. میں نے کہا نہیں, یہ بال پکانے گئی, یہ کون ہے, DIG ہے تب نہ ہے. پھر میرے پاس میں نے لکھا ہے, میں اپیل کرتا ہوں پریزیڈنٹ آف انڈیا سے, ہوم منسٹر آف انڈیا سے, پرائم منسٹر آف انڈیا سے, اگر آپ کو ملک دشمن دہشت گرد دیکھنا ہے, DIG NK تیواری CRPF کشمیر, میرے پاس کٹنگ موجود ہے پیپر کی. لیا تو اس کے پاس ملا 2 AK-47 پسٹل, گانجا, سونا وونا سب.
सब बरामद हो गया, जेल हो गए। जो इम्पोर्टेंट मिलिटेंट्स थे, आपने सज्जाद अफगानी का जिक्र भी किया और कई लोग भी उसके बगैर क्या बताओ, उसे बड़े बड़े मिलिटेंट, मतलब हरद बनी में आप टोआर के कोर कमांडर साहब से पूछते, ये बनी हरद बनी कुंजर पुलिस स्टेशन के पास में जी, कितने बड़े चीफ ऑफिसर, उसका 25 लाख रुपए नाम था। वो कौन था? कुछ था, उसका नाम था, उसके सर पे 25 लाख का नाम था। 25 लाख का नाम है। तो वो और मेरे को आए आदमी बर्फ पड़ रहे थे, हम गए थे, कोई फायर नहीं, कुछ नहीं, ऐसा तरीका किया है, कोई सिविलियन को नहीं मारा, किसी को नहीं, कोई मकान नहीं जलाया, दोनों को रगड़ दिया, खत्म। मतलब वो इनकाउंटर में मर गए? इनकाउंटर में मर गए। हाँ, टुआरा था, पूछते ना उनसे। जो इम्पोर्टेंट मिलिटेंट्स है, आपने हमें पहले इंटरव्यू में भी ये कहा था एक बार कि इन पे अब्दुल गनी डार, जो अब्दुल्ला गजाली जिसका नाम था, तहरीकुल मुजाहिदीन का चीफ था, आपने कहा था मैंने इसको भी पकड़वाया। गजाली जब था, हम गए थे यहाँ से, तो ये धान के खेत में छुप जाते थे, हम गए थे उसी को कार्डर करने के लिए जी, लेकिन हमको लेट हो गया था, पैदल चलना पड़ता था। वहाँ 4 मिनट सोए हुए थे संते जी गजाली के, उनके व्यापार पहले हमने व्यापार उठाया, फिर उनको टेका, तो ऐसे ही पकड़ा गया। बाद में कई साल के बाद इसको छोड़ा गया, 2-3 साल के बाद गजाली को उसको बाद में छोड़ा गया। इसका वो अफगानी ड्रेस था, ये पैजामा वैजामा निकाला और छुप गया, बाल वाल उसको काटा था, नहीं मिल रहा था, पूरे छान मारा, नहीं मिल रहा, लेकिन हमको पता था इसी खेत में छुपा हुआ था, वहाँ दल का जमीन था। फिर मैं गया है सिविल ड्रेस में, मैंने कहा हो गनी चाचा हो कोरिया मैं गए वो निकल गया, वो निकल गया, हाँ निकल गया। कई साल इसको पापा 2 में रखा था। हाँ, इसका मतलब प्रोसिक्यूशन वगैरह हुआ, लेकिन बाद में इसको छोड़ा गया। लेकिन एनीवे ये तो बाद में जो मौलाना शौकत शाह का मर्डर हुआ था माइसमा की मस्जिद में, जो साइकिल बम ब्लास्ट हुआ था 8 अप्रैल 2011 मैंने एक छापा मारा है एयरपोर्ट में, वहाँ कोई अहले हदीस का था, उसका दुकान है बटमालो में जी, उधर ही था, लेकिन जिसने खबर दी है वो उसका भांजा था गजाली का, दूसरे बार, तो उसे बोला यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, लेकिन वो जो उसका भांजा था उसे बोला कि हमने गिरी खाया 1 किलो रात में बैठा हुए थे, आप क्या बोलते हैं यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं, भांजा उसको रसू का। वो नस्ला यहाँ कभी क्रैक डाउन ये नहीं हुआ था कामयाब। सहीबुग में मैंने 4 आदमी पकड़ा है, चारों मुलाजिम है, पुलिस ने उनको FIR दर्ज नहीं किया है, बड़े बड़े कमांडर इन चीफ थे, 7 AK-47 मिला, एक ऑपरेशन कामयाब हो गया नस्ला पर। और मुखबिरी किसने किया है? मौलवी साहब उसको बोलते थे, ये मेरा अलग था। उसने बोला कि मोहम्मद गूर है, इसके मकान में अंडरग्राउंड है, ग्राउंड निकालो, इसमें 4 आदमी है, 7 AK-47। आज तक कोई आर्मी कामयाब नहीं हुआ। टोटल में आपकी वजह से, आपके ऑपरेशंस की वजह से कितने लोग गिरफ्तार हुए होंगे और कितने लोग मारे गए होंगे? मारे होंगे ये अफगानी तकरीबन 200-250 अफगानी और पाकिस्तानी, और इसमें कश्मीरी मिलिटेंट्स भी थे, कश्मीरी मिलिटेंट्स वो भी थे। तो गिरफ्तार कितने लोग हुए होंगे? बाकी सब गिरफ्तार भी सब काम कर रहे हैं अपने अपने। अगर आप और कोई पार्टी बना दो, मैं सबको बुला लूँगा, तकरीबन 2-4 हज़ार आतंकवादियों को रिलीज। ये आपके ऑपरेशन की वजह से गिरफ्तार हो गए? अभी है, कार्रवाई जिंदा है, सब यहाँ आपके पास आते हैं? अब आता है अभी भी बिल्कुल आते हैं। तो जिन लोगों को आपने छुड़ाया, क्योंकि अभी आप बता रहे थे हमारे यहाँ आने से पहले कि मैंने 2 लड़कियों को भी छुड़ाया और वो भी यहाँ पे आती हैं, तो इस तरह के वाक़यात कई हुए। इसके अलावा सिविल इंजीनियर लड़की है पारीपोरा की 2, वो 6 महीने हमारे पास थी। उन्होंने बोला हम सरदार के साथ शादी करेंगे, हिंदू के साथ शादी, वापस नहीं जाएंगे। मैंने कहा बिल्कुल आप वापस जाओगे। फिर यहाँ था गुलाम मोहम्मद मट्टा कमरवारी का, बहुत माना हुआ इंसान,
اور مراجی ناربل کا اس کو بلایا, مٹا کو بلایا ہے, اور یہ عبدالغنی واضح, نابو واضح کا فادر, یہ 8-10 آدمی کو بلایا. میں نے کہا یہ لڑکی واپس لے جاؤ. تو ان کے حوالے کر لی. ان کے حوالے کیا, انہوں نے آغا سید حسن کے حوالے کیا. آغا سید حسن کے ادھر پورا میٹنگ ہوا, ان کو شادی وادی ہو گیا, ابھی ٹھیک ٹھاک ہے. یہ تو یہ جو لڑکیاں تھیں جن پہ آپ بتا رہے ہیں کہ ان کو زبردستی سے وہ اپنی ساتھ شادی کرانا چاہتے تھے, وہ بعد میں آپ نے نہیں ہونے دیا. نہیں ہونے دیا, مطلب پھر اپنی مرضی سے ان کی شادی ہوئی. بالکل. اس کے علاوہ بھی کیونکہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ جو آپ کو پدم شری ملا ہے, اور یہ ہندوستان کا چوتھا سب سے بڑا سویلین اعزاز ہے جو عام لوگوں کو نہیں ملتا ہے, اور بہت کم لوگوں کو یہ ملتا ہے. 1954 میں جب یہ شروع کیا گیا تھا تو 1961 میں پہلا سونم نربو کو ملا تھا, جو بعد میں منسٹر بھی بنے شیخ صاحب کے دور میں, وہ ایک انجینئر تھے. اور اس کے بعد جو دوسرا ملا تھا 1967 میں محمد دین کو, جو ٹنگ مرگ کے تھے, جس نے انفارمیشن دیا تھا 1965 کے بارے میں کہ یہاں پہ درانداز, قبائلی درانداز آ چکے ہیں, جس کی وجہ سے آپریشن جبرالٹر فیل ہو گیا پاکستان کا. تو یہ بہت کم لوگوں کو اس قسم کا ملتا ہے. تو اس پہ کافی لوگوں نے اعتراض بھی کیا جب 2010 میں آپ کو ملا, اور ٹرول کیا گیا ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کیوں اس کو ریکمنڈ کر کے دے دیا وغیرہ. تو کیسے ریکمنڈ ہوا تھا آپ کے لیے پدم شری, اتنا بڑا اعزاز؟ والا سر یہ جو ہے اصلی سر, یہ مطلب جو یہاں کا منسٹر وغیرہ ہے نا, انہوں نے کیا ہے. مطلب ایک تو فاروق عبداللہ نے, اس نے ریکمنڈ کیا. جی سر. جی. دوسرا غلام حسن میر نے, ٹنگ برگ والے, جی سر, اس نے بھی ریکمنڈ کیا. جی سر. جی. اور تیسرا محمد سرفراز خان, اس نے بھی ریکمنڈ کیا. اس نے بھی ریکمنڈ کیا. جی. تو خاص کر سر یہ جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا, مدن لال کھرانا میرا خاص دوست ہے, انہوں نے سب نے کیا ہے, سب نے پورا. مطلب جہانش فرنانڈیز میرا دوست تھا, بدقسمتی نہیں رہا, اس نے بھی ریکمنڈ کیا. جی سر. وجاہت حبیب اللہ کے ساتھ بھی, وجاہت حبیب اللہ اس نے بھی ریکمنڈ کیا. اس نے بھی ریکمنڈ کیا پدم شری آپ کے لیے. جی سر. جی سر. جی. میرے پاس ڈاکومنٹ کہ انہی آپریشنز کے لیے جو آپ نے سیکورٹی فورسز کے ساتھ کیے. پھر وجاہت حبیب اللہ سے مکر گئے, بولا میں نے نہیں کیا. اچھا. تو پھر میں نے اس کو بولا سر آپ کیا بول رہے تھے؟ بولا آپ کو تو مل گیا, میرے کو جان کھا گئے. سونیا گاندھی میرا خاص دوست یہ تھی, اس کے ساتھ اچھی دوستی تھی. راہل گاندھی کے ساتھ اچھا تھا. تو ان سب لوگوں سے آپ ملے؟ بالکل. یہ آپ نے بتایا کہ یہاں پہ آپ پہلے بتا رہے تھے یہاں پہ بھی بڑے بڑے لوگ ہیں, کون کو لوگ آپ کے گھر پہ آئے ہیں, یا یہاں پہ JNK میں کن لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے جنہوں نے پذیرائی کی ہے آپ کے کام کی؟ تقریباً سمجھیے سر, سمجھیے. اور میں ایک بات بتاؤں گا سر لاسٹ میں, اگر آپ کو دیکھنا ہے خدا سے ملاقات کرنا ہے ڈائریکٹ, وہ آپ کا ماں باپ ہے. آپ کا ماں باپ راضی, خدا راضی, باقی کچھ نہیں, باقی سب جھوٹ. اگر آپ کو مندر بھگوان دیکھنا ہے, گھر میں ماں باپ ہے, ان کا سیوا کرو, خدا آپ کو راضی ہے. میرا یہ باپ کا فوٹو ہے, تو میں اسے تب تک نہیں جاؤں گا جب تک اس کو میں سلام دعا نہیں, فاتحہ نہیں پڑھوں گا, یہ نہیں کروں گا, اور رخصت نہیں لوں گا. تو یہ سارا کام کس چیز کے آمدن پہ لوگ پیسہ بنانے کے لیے یا کوئی مقام حاصل کرنے کے لیے کرتے ہیں؟ آپ کو تو ایسا کوئی مقام نہیں ملا, حالانکہ ہم نے سنا ہے آپ کو بھرتی کیا گیا تھا BSF میں بھی. کیا گیا تھا آپ کو بھرتی کیا گیا تھا BSF میں؟ نہیں کیا گیا تھا. تو یہ زبانی بات ہے. زبانی بات. تو آپ نے کیوں کیا یہ سارا کام؟ اپنے دیش کے لیے. ہندوستان ہے, پاکستان اتنا نہیں ہے. پاکستان گندہ ہے, مسلمان ہے, میں بھی مسلمان ہوں, لیکن مجھے ہم پاکستان مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی ہے, لیکن ان کے کارناموں کے ساتھ مجھے ہمدردی نہیں. آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 89 دسمبر میں بھی آپ نے مدد کر لی تھی ربیہ سعید کو چھڑانے. یہ کہاں پہ اس کو رکھا گیا تھا ربیہ سعید کو؟ ربیہ سعید تھا اٹھورا میں, ایک شیعہ گھر میں رکھا تھا 1-1.5 مہینہ, جو یہاں پہ کا بٹھا تھا. سوپور سے پہلے جو گاؤں ہے لیفٹ میں, جہاں پہ برج ہے, چھورا برج, وہاں کے بالکل لیفٹ میں جو گاؤں میں جاتا ہے اٹھورا. تو وہاں پہ اس کو کسی گھر میں رکھا گیا. تو آپ کو کیسے پتا چلا وہاں پہ؟ میرے سر جتنے لوگ ہیں سب میری مٹھی میں ہیں, ابھی بھی. اس وقت بھی تھے؟
اس وقت بھی آج بھی ہے. اچھا تو آپ کو اطلاع ملی؟ مطلب ہمارا سنی برادری کا سری نگر میں لیڈیز جینٹ سب میں نے گل اختر کو لاتا تھا گانے کے لیے, حسین اختر کو لاتے تھے گانے کے لیے, فریدہ اختر کو اور گانا کون سنتے تھے؟ جماعتی, جو جماعتی لوگ ہیں اچھا اچھا. میں سمجھ رہا ہوں کہ مطلب مختلف مطلب اطراف کے لوگ, مختلف حلقوں کے لوگ آپ سے وابستہ تھے, لیکن میں یہ جاننا چاہتا تھا کیونکہ ربیہ سعید کے معاملے میں سیکورٹی فورس نے کوئی آپریشن نہیں کیا, اس کو تو بالکل کسی اس کو چھوڑا نا, انکاؤنٹر کے بغیر چھوڑا گیا. چھوڑا پیسے بھی بہت دے گیا, پیسے بہت لے گیا, مطلب اس کے بدلے میں ملٹنٹس کو پیسہ دیا گیا؟ پیسہ بہت کروڑوں میں دیا گیا. ابھی بھی ہے. آپ کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ آپ نے جو 2 سوس انجینئرس ملیٹنٹس نے, مسلم جان باز فورس نے کڈنیپ کیے تھے میرے خیال سے اپریل 1991 میں, اور ان کو آپ نے چھڑایا ٹنگمرگ کے ایریا سے. اس کے علاوہ جو خیم لتا وکھلو جو معروف پولیٹیشین اور منسٹر بھی رہی تھی غلام محمد شاہ کے دور میں 1984-86 میں, تو اس وقت اس کے بعد یہ اپنے خاوند کے ساتھ رہ رہی تھی جو ریجنل انجینئرنگ کالج کے پرنسپل تھے ڈاکٹر او این وکھلو صاحب. ان 2 کو کڈنیپ کیا گیا تھا, تو ان کو بھی چھڑانے میں آپ کا رول تھا. یہ ذرا تفصیل سے بتائیں کس طرح سے آپ نے ان 2 لوگوں کو چھڑوایا؟ ایک بڑھا آیا تھا سر کریجی کا, جی, اس کا لڑکا گرفتار ہوا تھا. میں نے اس کو بولا آپ ایک کام کرو چاچا, خیم لتا وکھلو کو گرفتار کیا ہے ادھر اسی ایریا میں, آپ پتہ کرو کہاں پر ہے. میں نے اٹھا دیا 2000 روپئے صرف. میں نے کہا گاڑی ٹیکسی دے جاؤ, جاؤ. وہ بوڑھا بزرگ تھا, وہ گیا ہے تو 3 دن کے بعد آیا تھا. بہت پتہ ملا ہے دودبگ میں سمد میر یا کچھ ہے, وہ کانگریس کا تھا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ادھر سمد میر جی, تو بولا اسی کے گھر میں ہے. میں نے کہا نہیں پھر جاؤ, بولا ادھر جانے نہیں دیتا. میں نے کہا ادھر ڈرامہ واما کرو کچھ. وہ بوڑھا تھا, وہ ایک دم دانت وانت نہیں تھے اس کے. وہ گیا تو اسے لگایا کہ میں بے ہوش ہو گیا. اس کو پانی وانی دودھ دیا ہے, یہ وہ تو بٹھا دیا اندر کچن میں. بزرگ تھا. اب اسے بولا جب وہ سب نکل گئے ادھر ادھر, یہ کون ہے, یہ کون ہے, یہ کون ہے. بولا یہ ہمارے بہو ہے, یہ وہ ہے. بولا یہ ہندو ہے خیم لتا وکھلو, یہ اغوا کیا ہے. بولا اس کو میں مار دوں. اسے لاٹھی اٹھائے, میں مارنے کی کوشش کیا. نہیں مارو مت اس کو, مارو. نہیں میں یہاں نہیں بیٹھوں, میں یہاں نہیں بیٹھوں. اب اس کا راز ہو گیا. وہ پھٹافٹ ٹیکسی میں آ گیا, بتا دیا میرے کو بھائی سمد میر یا سمد شیخ ایسا ہی ہے جو کچھ بھی ہے جس اس کا نام. جی, بولا یہ اس کے پاس گیا تھا, میرے کو لڑکا کو چھڑا دو. بولا آج میرے پاس کچھ نہیں ہے, اگر ملٹن کے پاس کوئی کام ہے تو میں کر دوں گا. تو میں نے اس کا استعفیٰ دیا تھا اس عہدے سے. پھر میں نے میسیج پاس کیا. میرے ساتھ ڈائریکٹ ہوتا تھا سیٹ پر یا گورنر صاحب سکسینہ صاحب, گریش چندر سکسینہ. جی یا تو گریش چندر سکسینہ ڈی جی, جے این سکسینہ. جی سر جی سکسینہ. جی, سکسینہ صاحب میرے ساتھ ڈائریکٹ بات کرتا تھا. جی, میں راج بھون جاتا تھا 2 دن 4 دن کے بعد. تو اس کے بعد انہوں نے بولا کہ کچھ کرو, ناک کٹ گیا ہمارا, ان کو چھڑا دو. میں نے کہا چھوڑ دو. گورنر نے کہا؟ جی سر, گورنر اور ڈی جی صاحب. اچھا. بولا جتنے پیسے ہوگا تو پیسہ خرچ کرو پانی کی طرح, لیکن چھڑا دو. بوڑھا گیا ہے, بوڑھا کو میں نے 5000 دیا ہے ادھر. بوڑھا آ گیا, لیکن ادھر سے آتا ہے کیا ہے کیا ہے کیا ہے. میں نے ٹائم دیا ہے 4 بجے تک آ جائے, نہیں آیا. 1 منٹ کے بعد فون آ گیا. پریشان ہو گیا, کیا کروں. بوڑھا 5:30 بجے آ گیا. آرمی تیار تھی ریڈی حالت میں, بھائی دودبگ کا کارڈن کرنا ہے, ڈبل کارڈن. اور
जब 5:30 बजे आ गया तो सेट से बात हो गई, हाँ क्या बात, मैंने कहा सर पिन पॉइंट वही है, पिन पॉइंट करो कार्रवाई। तो ऑर्डर लग गया। सुबह मेरे को 6 गाड़ी मिला है BP, तो मैं गया टंगमार्ग से उधर गए थे हम, तो मतलब बातचीत किया है उधर। मैंने कहा यहाँ मिलटर थे बहुत 30-40 ददबुग में। मैंने कहा हमको मिल्टन के साथ कुछ नहीं है, हमको खेमलता वखलूजी दे दो तो हम निकले। मतलब ये आप गांव के अंदर गए? अंदर हम जाते इनके बगैर, फौज के बगैर? ना फौज थे ना, फौज साथ थी? फौज थे साथ। अच्छा, तो आपने वहाँ लोगों के साथ बात की? हाँ बात। अच्छा, तो उन्होंने क्या लोगों को जमा किया ना एक जगह। अच्छा, उन्होंने भेजा उनको, वो उनको ये था फरन, और ऊपर ये था जैसे कश्मीरी ड्रेस है जी, खेमलता वखलो को निकाला, गाड़ी में बिठा दिया तो भाग। तो इसमें मतलब मिलिटेंट्स को सेफ पैसेज दिया गया? सेफ में, आपको कुछ नहीं, किसी को नहीं मारा? ना, कोई एनकाउंटर नहीं हुआ? कुछ भी। मतलब ये इनके साथ वादा किया गया? बिल्कुल वादा, बिल्कुल कि आप इनको छोड़ो, हम आपको छोड़ देंगे। बिल्कुल। तो ये आपने मुमकिन बना दिया? मिलता तो मार ही जाता। मतलब इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बड़ी परेशान हो गई थी उस वक्त? बहुत बड़ी खुदा पाक कसम एक नया पैसा नहीं दिया। अच्छा, दूसरा एक आतंकवादी हमने पकड़ा है, उसको बोलता था तारिक टुंडा, यह नहीं इसका ये हाथ, ये 3 उंगली नहीं थी, कट गई थी, माइन के वजह से कट गई थी उधर। वो था बगना का, ओडी बगना। लेकिन वो हफ्ते में जाता था एक बार, हफ्ते में जाता हथियार लाते थे, आतंकवादी लाते थे। फिर वो पहुंच गया यहाँ, उसको बोलते हैं पारिसमिनी टंगमर्ग जी। फिर मैंने उसको आदमी लगाया, वहाँ एक था हमीद बोलता था उसको सलीम, उसने शादी किया था, वो था फाइनल किया था लड़की का, उसको मारा है गुलाम मोहम्मद नजार, गुलजार भटपोरा का था, वो कांग्रेस का था, गुलाम नबी आज़ाद का खास दोस्त था जी। उसकी लड़की के साथ शादी किया है। फिर एक आदमी आया, बोला इसको मार दो, सलीम को, जो कमांडर चीफ था। मैंने कहा मार दूंगा, लेकिन तो बोला हथियार है इसके पास, वो भी मिलता था, अभी जिंदा है। गया है तो बोला आज जाओ, मैंने कहा आज नहीं, जब इसकी शादी थी। मैंने कहा देखो मेरा दिमाग में क्या था, मैंने कहा आज शादी है इसके, अच्छे दिन है, खुशी का दिन। बोला कल, मैंने कहा नहीं, जब तक मैंने निकाला है 8 दिन। 8 दिन के बाद जब वो वापस चला गया उसकी बीवी ससुराल में पारसविनी में, हमने कांटा लगाया, दरवाज़ा खटखटाया, उसका फादर था, बहन थी, माँ थी। मैंने कहा मैं फलानी हूँ, दरवाज़ा खोलो, सलीम इधर ही है? बोला हाँ अंदर है, सीधी सी। मैंने उसको बाहर निकाला, आ गया। मैंने कहा आप सामान दे दो वरना आपको मार देंगे। वो मिल्टन वो था, मैं मारूंगा उसको अपने हाथ से। जो ही मिल्टन था, रशीद उसका नाम है, रशीद हजाम। मैंने कहा हम क्यों मार देंगे उसको बेचारे को। उसे सीओ साहब के पास बैठा, MS मुखर्जी था, वो तेहरान BSF था, तो उसने सिगरेट पी रहा था। मैंने कहा सलीम क्या हथियार है आपके पास? बोला मेरे पास एक गन है। गया है तो मैंने उसके साथ दूसरे आदमी दिया, मैंने कहा जाओ देखो गन लाओ। वो दूसरा आदमी जो था, मैंने कहा अब देख लेना कहाँ चलेंगे। वो गया तो लाया गन नया फ्रेश, ये बैठ के मैंने कहा किससे लिया था? वो जो दूसरा साथ में गया था उसको, बोला फलानी लड़ी से लिया था, वो ये सनोट के लिए पूरा है, उसका बच्चा नहीं है। हम गए थे 3 AK-47 और मिला है 4। तो फिर सलीम को मैंने बोला भाई इसे काम नहीं बनेगा, आप और कुछ सामान चलो। बोला कि हमारे पास गन एक है लेकिन वो दूर है, ये है वो। मैंने कहा हम 2 दिन रुकेंगे तो, लेकिन देना है आज। गया थे यहाँ से हमारे मिशन तक गए, तो मेरे पास सरिया होते थे। मैंने देखा था एक हाइड आउट है, मैंने सीओ साहब को बोला सर हाइड आउट है। बोले निकालो। मैंने नहीं, चुपचाप पहले देखेंगे ये बुढ़ा कहाँ से देगा गन। तो दिया उसने
گن وغیرہ وارد سے 2-3. میں نے کہا آپ جاؤ. اس کا نام تھا, وہ مر گیا بیچارہ, صدق کٹھو. میں نے کہا بھاگ جاؤ تم. وہ گیا تھا, ہم نے ہائیڈ آؤٹ نکالا تھا, اس میں 5-6 AK-47 ملا. اچھا, یہ جو ملٹن تھا اس کا نام تھا طارق لون. یہ چھپ گیا نالے کے بیچ میں, ہائیڈ آؤٹ بنا, کسی کو پتا نہیں ہے. دوسرے دن ہم گئے تھے, میں نے اس کو پکڑ لیا اور ہم نے لے گیا سیکنڈ گڑھوال کو. سیکنڈ گڑھوال کا اس نے مارا تھا 8-10 جوان ادھر بارہمولہ سائڈ میں. جب ادھر گئے تھے تو مل گئے, انہوں نے میرے کو 2 لاکھ روپے دیا ہے, لے گئے اس کو. پھر اس نے دیا تھا 2000 گرنیٹ. 2000 گرنیٹ اور 100 سے اوپر ہتھیار اور 100 سے اوپر گولیوں کا بکسا. مگر کہاں سے؟ 4 کلومیٹر LOC لائن پار کر کے, پاکستان LOC لائن پار کر کے. تو وہاں کون گیا وہ سامان پکڑنے کے لیے؟ آرمی وہیں گیا. اچھا, آپ ان کے ساتھ تھے؟ رات میں گئے تھے, رات کو سول ڈریس پہ گئے. پھر دوسرے دن گیا رات میں 12 بجے 20-30 آدمی لایا ہتھیار سے. اچھا, ایک دن سروے کرنے کے لیے گئے. ایک سروے کرنے کے. اچھا, 4 بجے ہم نے سنا ہے آسان پاکستان کا, اس کو بہت ہے میدانی نالا, زوراور پکٹ. تو وہاں سے ہتھیار برآمد کر کے لائے. آپ کے آپریشن کی وجہ سے کتنے گنز, کتنے ہتھیار برآمد ہوئے ہوں گے؟ 8-10 ہزار. 8 سے 10 ہزار. جی. اچھا, گارڈیٹوں کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے. اتنے ضبط کیے گئے. پسٹلوں کا کوئی, امنیشن کا کوئی حساب کتاب. یہ جو سوس انجینئرس تھے جو OD پروجیکٹ پہ کام کرتے تھے, جن 2 لوگوں کو اغوا کیا گیا تھا اور ٹنگبرگ میں ہی چھپایا گیا تھا, ان کو بھی آپ نے چھڑایا تھا؟ جس نہ میں نے چھڑایا. آپ نے کیسے, کس طرح سے آپ کو پتہ چلا یہ کہاں پہ ہیں؟ ملٹن تھے نے حادثہ کا تھا ادھر, وہ دارو پیتا تھا, اس کو 5-6 بوتل دارو دیا تھا. اچھا, تو اس کی وجہ سے پتہ چلا وہ کہاں پہ ہیں. کیا بتا دوں گا, ایک یہاں ہمارے گھر میں تھے 48 بٹالین CRPF. جی. پھر ایک سدھو صاحب تھا, سدھو صاحب اور DIG ریٹائر ہو گیا, یا پتہ نہیں ابھی ہے یا نہیں ہے, ابھی ہے. تو وہ ایک لیڈی ڈاکٹر تھی, وہ ڈاکٹر نہیں تھی, سیکنڈ تھی ڈاکٹر. اس کے ساتھ وہ گپ شپ مارتے تھے, وہ بیٹھ جاتی تھی ادھر, ہمارا ہیڈ کوارٹر بھی ادھر ہی تھا, وہ دن بھر بیٹھ جاتی تھی. یہ اس کا جو کک ہے کھانا بنا, جس کو تھا سمراٹ سنگھ. یہ پوائنٹ نوٹ آپ کرو, پیپر میں نکالو, جموں میں. اور یہ گیا ہے, وہ سمراٹ آپ میرے ساتھ آ جاؤ. یہ کس نے بتایا اس کو؟ لیڈی ڈاکٹر نے. اچھا. بولا میں آؤں گا, چائے وائے اس کو پلا رہا ہے, یہ وہ. ایک آدمی ایک دن لگ گیا یہاں سنتری ہمارے گھر میں, 11 بجے ڈیوٹی چڑھ گئی. اس کے پاس LMG تھے, LMG ادھر ہی رکھا, 303 لے لیا. اس کا 303 اسے موچے ایسے تھے. صبح جب ہوا تھا تو اس کو کڈنیپ کر کے لے گئے؟ نہ, خود بھاگ گیا. وہ لڑکی کے چکر میں لڑکی ملے گا, یہی سمراٹ بھی میں. ہاں, یہی جموں کا جو تھا. جی سر, جی. سمراٹ سنگھ ایک ہی لڑکا تھا باپ, ایک پراپرٹی بہت. اس کی ڈیوٹی کہاں پہ تھی؟ یہیں آپ کے گھر پہ. جی. اچھا. 8 بجے ہم نے سنا سمراٹ سنگھ اغوا ہو گیا. DIG صاحب آئے, IG صاحب گئے, DD گپتا صاحب. میں نے کہا سر آپ کارڈن لگا دو, تو وہ پیس کھیت میں, کاؤسا کھیت میں ہے. تو 2-4-5 بٹالین لاؤ, ہم ان کو دیں, آتنکوادی کو بھی پکڑیں گے, اس کو بھی چھوڑا دیں گے. انہوں نے لاپرواہی کی ہے. اس وقت نعیم خان کا باپ آیا تھا, غلام محمد خان. اس نے سندیش بھیجا, آپ ایکشن مت کرو, یہ شام تک میرے پاس آئے گا تو میں چھوڑ دوں گا. اس کے ساتھ میری جان پہچان تھی. اسی چکر میں 2-3 دن ہو گئے. یہ شیعہ ملٹن کے پاس چلا گیا, اس کا نام ہے شاہ جی, اس کے ہاتھ ٹنڈا ہے, سلطان پورے کا, ایک ہی ہاتھ ہے. انہوں نے اس کو بال موچے کا پٹائی کیا ہے, یہ کیا وہ کیا تھا, کھانا وانا دیا اس کو, بولا ماریں گے نہیں.
وہ پہنچ گیا سلطان پورہ نید کھائی. مطلب اس کو ٹریپ کیا گیا. اغوا ہو گیا. لیکن جس نے اغوا کیا ہے وہ بھی زندہ ہے, جس نے اس کو پہلے پکڑا ہے, ملٹن کو ہینڈ اوور کیا, وہ عیش کر رہے ہیں. اس کے بعد آیا ٹنگ مرگ کا نذیر احمد, دوسرا محمد امین ہے شاید, لے گئی اس کا. تو انہوں نے کیا کیا, پورے ڈول وول بال بجایا ہے. ہم نے CRP جوان کو پکڑا ہے, ایک پکڑا ہے جو یہ ڈرم ہوتا ہے روڈ میں, اسی کے ساتھ تار کے ساتھ باندھا ہے, اس کو لکڑی وکڑی جلاتے تھے, زندہ جلا دیا. زندہ جلا دیا. زندہ جلا سمراٹ سنگھ کو. سمراٹ سنگھ کو قاتل زندہ ہے. جنہوں نے جلا دیا ہے یہ ہزاروں آدمی اس کی گواہ ہے, وہ زندہ ہے. اور ملٹن تھے کمانڈر ان چیف, ہم نے ہی پکڑا. مطلب لوگوں کی نظر کے سامنے ہی جلایا. لوگوں کے پورے جمع کیا لوگوں کو. اچھا تو پھر جل گیا بیچارہ. لیکن 303 بھی ان کے پاس ہی ہے. پولیس نے FIR درج نہیں کیا. CRP نے نام ہی نہیں لیا اس کا. دیکھ کتنا ذلیل ہے آفیسر, جس نے FIR درج نہیں کیا, جس نے یہ نہیں کیا, یا اس کو ڈھونڈا نہیں کہاں گیا, یا اس کو قاتلوں کو نہیں پکڑا آج تک. وہ ٹیچر ہے دونوں جنہوں نے جلا دی. تو یہ جو پولیٹیکل لیڈرز تھے, ان کا رویہ آپ کے ساتھ کیا تھا؟ یہ آپ کے ساتھ پہلے یہ ہمارے نام پر گالیاں دیتے تھے. ایسا کوئی واقعہ ہے کہ انہوں نے کوئی مدد آپ کی آپ کے کسی رشتہ دار کو لگوایا نوکری وکری میں؟ کسی کو نہیں, کسی کو نہیں, کسی کو نہیں. کیا میرے کو تنخواہ نہیں ہونا چاہیے اتنا بڑھا پن میں, اس حالت میں, جس نے 35 سال گورنمنٹ کے ساتھ کام کیا ہے. ایک نہیں ہزاروں جان میں نے آرمی بچائی ہے. ایک دن ہم ٹنگ مرگ سے پیدل, جب یہ فائرنر اغوا تھی, ہم ٹنگ مرگ سے پیدل جاتے تھے لاوی پورہ تک, HMT تک, پیدل گاڑی بیچ میں. اتنا ڈر تھا ملٹن. لیکن میں نے بھی ایک دن ہم نے ایک موٹیویٹ ہو گیا تھا اوپورا میں. ایک دن تھا یہاں اس کا بولتا تھا چھاندلوانی کا, وہاں بھی 8-10 مر گئے فائرنر. جی. HMT میں 10-12 مر گئے فائرنر. اس میں میجر یہ بھی مر گیا تھا, میجر چاند یا کچھ نام تھا اس کا, HMT میں. کیا یہ بات صحیح ہے کہ آپ نے یہ کام چھوڑ دیا ہے, آپ ابھی نہیں کر رہے ہیں؟ میں کر رہا ہوں 10-20 سال سے میں کر رہا ہوں. اس مطلب آپ کو انفارمیشن ملے گی تو آپ جو انفارمیشن ملتا ہے, ادھر آ گئے ادھر آ گئے, وہاں گھوم رہے ہیں یہاں گھوم رہے ہیں, میں کر رہا ہوں ابھی بھی کر رہا ہوں. تو سرکار کی طرف سے مطلب کسی چیف منسٹر, گورنر یا مرکزی وزیر کی طرف سے کسی, یہ دیکھو یہ گورنر نہیں ہے. نہیں, آخری بار کس کے ساتھ آپ کا ملاقات؟ آخری بار یہی ہے. میں نے اس کو بولا تھا 10 لاکھ روپے دے دو میرے کو ضرورت ہے. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا صاحب. جی سر. اس نے 1 لاکھ دیا ہے. اچھا, 1 لاکھ دیا انہوں نے. اچھا, آپ کو 10 لاکھ روپے کا کیوں ضرورت تھے؟ مطلب گھر کی بہت پرابلم ہوتی تھی, مکان نہیں تھے, میں نے رنگ کلر کیا باہر سے, یہ برا لگتا تھا مکان. پھر 5-7 ہزار روپے لگایا اس کو تو تھوڑا اچھا لگ رہا ہے. یہ بھی کلر کیا ہے, پورا گرا ہوا. تو ابھی تک آپ کو مطلب پدم شری کے ساتھ کوئی آپ کو کوئی معاوضہ, کوئی تنخواہ نہیں ملتی ہے؟ نہ کچھ بھی نہیں. کچھ بھی نہیں. مطلب گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے کوئی بھی سپورٹ آپ بتا رہے ہیں؟ کوئی بھی سپورٹ نہیں. کچھ بھی نہیں. ابھی جاؤں گا دلی میں تو دیکھ لینا. آپ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ سرکاری آفیسرز ہماری مدد نہیں کرتے تھے بلکہ وہ الٹا ہی کرتے تھے. کوئی ایسا واقعہ ہے جہاں آپ کے خلاف انہوں نے کوئی کاروائی کی؟ ہمارے پیڑ کاٹا ہے, تقریباً لاکھوں کروڑ روپے کا نقصان کیا ہے. 3 فٹ اوپر 2 شاخیں ہو گئے ان کے. وہ کیوں کاٹے؟ لوگوں نے, اور یہاں کے جو یہ ہے ریٹائرڈ DSP اس نے کاٹے. انہوں نے کیوں کاٹے؟ وہ ان کا خوش کرنے کے لیے, آتنکوادیوں کو خوش کرنے کے لیے. دیکھا ہم نے کیا کیا اس کو نقصان.
میر صاحب آپ یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے آپریشنز بڈگام ضلع تک ہی یا ٹنگ مرگ گلمرگ یا بارہمولہ تک ہی محدود نہیں تھے، ہم سری نگر میں بھی آپریشنز کرتے تھے. اس بارے میں کوئی ایسا آپریشن ہے سری نگر میں جہاں پہ کنگن میں بھی؟ جی سر، بانہال تک جاتے تھے، شپین، یہ کنگن تک ہم گئے. تو سری نگر میں کوئی امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ مشتاق زرگر جو تھا علم مجاہدین کا چیف، مشتاق لٹرم جس کو کہتے ہیں، اس کو بھی آپ نے ہی پکڑوایا تھا، کیا یہ بات صحیح؟ جی سر، ڈاکٹر کائنی کا مکان ہے ریناواری میں، جی، اس میں ملٹن بیٹھے تھے، ان کا سامان پھنس گیا ادھر. پھر کشوا صاحب ہم گئے تھے ادھر، آئی جی کشوا بی ایس ایف کا، وہ ہتھیار نکالوایا ادھر مکانوں سے، ڈاکٹر کائنی کے مکان سے. اور ہبکدل میں ملٹن ہی بس جاتا تھا پنڈتوں کے دکان میں. ابھی چیف سیکرٹری ہے اتل ڈولو صاحب، وہاں پہلے ملٹن بس جاتے تھے ان کے گھر میں، ادھر پنڈتوں کے مکان میں. اچھا، ابھی وہ بھاگ گئے، بھی وہ لوگ بھاگ گئے، ٹنگ مرے کے لوگ ادھر گئے بسنے کے لیے. یہ مشتاق لٹرم جو ہم نے پکڑوایا ہے. کہاں سے؟ سری نگر سے. اچھا. اور یہ رات کو ہم کو پتہ نہیں لگا، جب صبح افواہ ہو گیا، پورا بازار بند ہو گیا، تو پھر پتہ کیا کیا بات، بولا مشتاق لٹرم کو پکڑا ہے. پھر میں گیا، یہ پاپا 2 میں تھا. میں نے کہا لٹرم صاحب کھڑا ہو جاؤ، میرے کو جانتے ہیں؟ بولا نہیں. میں نے کہا میں فلانی ہوں ماگم کا، میرا نام یہ ہے. بولا کیا ہیلپ چاہیے آپ کو؟ بولا سگریٹ ایک دے دو. سگریٹ دے دیا. میں نے کہا بیٹھو صوفے پر. بولا نہیں ادھر نہیں بیٹھوں گا. میں نے کہا کچھ دے دو سامان وامان. دیا 10-15 AK-47. 10-15 AK-47 اس نے دی مشتاق لٹرم نے؟ مشتاق لٹرم. اچھا. دڑا میں نے کہا دے دو. اچھا دوسرا ہے، اس کے بارے میں تو لوگ یہ بتا رہے تھے ان دنوں کہ اس کے پاس 2 AK-47 رائفلس ہوتے ہیں، 2 رائفل سے فائرنگ کرتا ہے. ایک ہی چلتا. کیسے پکڑا گیا تھا اس کو؟ اس کا اس وقت 4 صندوق ملا ہے گولیوں کے. اچھا. اور پسٹل وغیرہ. اور یہ جو ہے جنرل موسا، یہ ہم نے پکڑے 35 آدمی کے ساتھ گوری پورا، پال پورا گوری پورا میں، یہاں حیدر پور ایریا میں، سری نگر میں، عیدگاہ سائڈ میں. اچھا عیدگاہ سائڈ میں. عیدگاہ سائڈ میں وہ سب جان مارا ہم نے. وہ کیا نام تھا اس کا، سنگ وغیرہ، یہ وہ سب مارا، پکڑا بھی ہے، مارا بھی ہے. مڈبیڑ میں بھی، سوپور میں ایک دن بولا کہ گورنر صاحب نے اور ڈی جی صاحب نے بولا کہ ہمارا سوپور میں یہ ہماری فوج بھاگ جاتے ہیں، آرمی بھاگ جاتا ہے، بی ایس ایف بھاگ جاتا ہے، یہ مسجدوں میں پناہ لیتے ہیں. ایک اپر گراؤنڈ کو پکڑوا. میں گیا ہے 11 کو زندہ، 3 کو مار دیا مڈبیڑ میں، 14 اور 14 AK-47. 9 بجے آپریشن ختم. اور ڈی آئی جی تھا رام موہن صاحب، ڈی آئی جی تھا بی ایس ایف کا رام موہن، وہ بھی رام موہن تھا. ایم موہن کچھ تھا اس کا، رام موہن راؤ. جی. جب ملٹن پکڑا گیا یا مر گیا، اس کا بچہ رہ گیا. جب وہ تھوڑا بہت میٹرک پاس ہی ہو گیا، پاکستان بھیج دیا. ادھر سے MBBS کر کے آ گیا، جعلی کر. یہ ٹرائی کرو، ڈاکٹر کیا ہے، ڈاکٹر معمولی بات ہے. لگ گیا نوکری، سرکاری نوکری کر رہے. یوسف شیخ نے مارا ہے تقریباً 200-250 آدمی، سیوال فوجی ووجی. اس کی بھائی نے دیا ہے راکٹ لانچر، LMG، گن، میگزین. وہ سیکٹریٹ میں ملازم ہے. ابھی یہ جو 2019 کے بعد حالات بڑی حد تک بدل چکے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک سٹیبلٹی یہ مودی کی وجہ سے، اگر یہاں ہے انڈیا میں وہ مودی ہے بس، اور کوئی نہیں. یہی ان کو خاتمہ کر سکتا ہے، باقی کوئی نہیں کر سکتا، باقی کوئی نہیں کر سکتا. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک سٹیج پہ ملٹنسی آ چکی ہے جس میں یہ ختم، مطلب یہ ختم ہو چکی ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بھی خاموش بیٹھے ہیں، اپنا سر پھر سے نکال سکتے ہیں؟ بالکل سر نکال سکتے ہیں. میں آج ہوں کل نہیں ہوگا، میں بیمار آدمی ہوں، اور گورنمنٹ کی طرف سے کوئی دیکھ بھال بھی نہیں ہوتا ہے. اور میرا اگر زندہ ہوں تو مطلب ڈاکٹر ہرش وردھن کی وجہ سے، NN ووہرا کی وجہ سے، انہوں نے ہماری ہیلپ کیا ہے.
डॉक्टर को ये गनाई साहब है सोवरा इंस्टीट्यूट का डायरेक्टर साहब, HOD साहब है यतू साहब, इनकी वजह से उन्होंने मेरे को बहुत देखभाल किया। उन्होंने मतलब बहुत, गनाई साहब के लिए मेरा खून हाजिर है। जिस वक्त आप जेर इलाज थे तो उन्होंने आपकी मदद की? बहुत से हद से ज़्यादा। और डॉक्टर फारूकुल्लाह आया, 2.5 घंटा बैठे मेरे पास, वो फोटोग्राफ। अभी जब आप अस्पताल में जेर इलाज? जी सर, अभी 1-2 महीने पहले डॉक्टर फारूकुल्लाह खुद आया? हाँ, खुद आया। मैंने कहा ओ डॉक्टर फारूकुल्लाह, आपको पता नहीं चला? मैं भी बोला उमर साहब की कसम में पता नहीं चला, ये मेरा दोस्त है बचपन का। मैंने शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को हेल्प किया है, जब वो मर गया उस वक्त भूखे प्यासे दरगाह पहुंच गया पैदल, कुछ भी पानी तक नहीं मिल रहा है। अभी आज खाना मिल रहा है, ये मिल रहा है, वो मिल रहा है, उस वक्त कुछ भी नहीं मिल रहा है। मीर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तफसील के साथ रोशनी डाली एक ऐसे मौजू पे जिस पे बहुत कम लोग बात करते हैं और बहुत कम लोग इस किस्म के इंटरव्यू भी लेते हैं, लेकिन हमने इस अपना फ़र्ज़ समझा कि स्टोरी का दूसरा रुख भी अपने नाजरीन के साथ सामने पेश करेंगे। हो सकता है कि आपके जो दावे हैं या जो आपके जो बयानात हैं वो सारे के सारे प्रिसाइजली सही नहीं होंगे, लेकिन हम यही मानेंगे कि आप अपने दानादारी के साथ हमसे बात कर रहे हैं। हम मुस्तकबिल में भी कोशिश करेंगे आपसे बात करने की, अगर कोई सफाई रह गई होगी तो हम इस अगर सर आपको कोई दुकानदार, मागम इतने दुकान जिसमें सुन्नी शिया सिख सरदार सब हिंदू दुकानदार है, अगर कोई बोलेगा मैंने 1 गिलास पानी तक पिया है 35-40 सालों में, तो थूक लेना मेरे मुंह। किसी के घर पे नहीं पिया है ना, कोई रिश्वत नहीं ली है, कोई रिश्वत नहीं। अगर कोई बोले, कोई FIR आपके खिलाफ नहीं है ना, कुछ भी नहीं है, कोई जब्त का केस नहीं है ना, कोई भी नहीं। जबकि यही केस दूसरे लोगों के खिलाफ हैं। ये हमारे दुश्मन है, दुश्मन की हमारी मरवाना चाहते हैं जी, ये हमको मरवाना चाहते हैं। अगर हमको बचाया है तो BSF ने, अगर हमको बचाया है तो BSF ने बचाया। मीर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, ये थे गुलाम मोहम्मद मीर पद्मश्री, जिन्हें 2010 में मिला था अपनी खिदमत के मुआवजे में, जो उन्होंने सिक्योरिटी फोर्सेस की मदद की है 90 से आज तक लगातार। और अभी ये इनका दावा है कि मैं अभी भी अगर मुझे कोई इतला मिलती है तो मैं इस पर ऑपरेशन करवाऊंगा, ये इसमें बिल्कुल अनअपोलोजेटिक हैं। तो हम इसी के साथ आज का प्रोग्राम इख्तिताम कर लेते हैं और अगले प्रोग्राम में एक और शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे।